बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, आपकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया, आपके ताउन का शुक्रिया। मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, कल फेडरल हमारे एजुकेशन मिनिस्टर शफ़क़त महमूद साहब की ज़ेर सदारत जो है चारों सूबों के वज़राए तालीम का जो इजलास हुआ है 15 सितंबर को स्कूल खोलने के हवाले से, और उसमें यह फैसला किया गया है गो के हर एक सूबे के अपने अपने रिजर्वेशन भी थे, अपने अपने प्रपोजल भी थे, और बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने इस हवाले से 1.5 माह कबल हमने एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट किया था, और हमारे मोहतरम एजुकेशन मिनिस्टर सरदार यार मोहम्मद रिंद साहब ने इस पे उन्होंने काफ़ी होमवर्क किया, डिपार्टमेंट में ओवर किया, और क्लस्टर्स में टीचर्स को हमने ट्रेनिंग्स दी कि SOPs को कैसे मेक श्योर करना है, वो ऑब्जर्व कैसे होंगी, उनकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए असातिज़ा प्लस और एजुकेशन डिपार्टमेंट उसके लिए क्या इक़दाम कर रही है। तो ये हमारे प्रपोजल्स थे जो हमने सबमिट किए, और कंसेंसस के साथ कल ये तय पाया कि 15 सितंबर को बलूचिस्तान में भी जो तालीमी इदारे हैं वो खोल दिए जाएंगे। अब उसमें जो 15 सितंबर से, चूंकि हम फेज वाइज जा रहे हैं, कोविड के खदशात मौजूद है, मैं आपसे थोड़ा शेयर भी करूंगा आगे, उसको मद्देनजर रखते हुए 15 सितंबर से 9th 10th कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज ये पहले मरले में खोल दिए जाएंगे, और उसके बाद 23rd से मिडिल स्कूल्स, और देन 30th से जो है हमारे जो प्राइमरी स्कूल्स हैं वो भी खोल दिए जाएंगे। अब ये फेजेस रखने का वजह यह है कि हम सूरत-ए-हाल को देखेंगे कि इस असना में कहीं कोरोना बढ़ तो नहीं जाता। SOPs हमने मुकम्मल मेक श्योर करने हैं, इंश्योर करने हैं, उसको हमने इंप्लीमेंट करना है। इस सिलसिले में बलूचिस्तान गवर्नमेंट स्कूलों में, कॉलेजेस में हम मास्क प्रोवाइड करेंगे, हैंड सैनिटाइजर की अवेलेबिलिटी वहां पर मेक श्योर होगी, और हमने क्लस्टर्स में असातिज़ा को जो ट्रेनिंग दी है उसके तहत वो स्टूडेंट्स को भी इस बात का पाबंद करेंगे, और खुद भी इस बात का पाबंद होंगे कि वो ये SOPs इन पे अमल दरामद करें। पहले मरले में FA FSC एक दिन इनकी क्लासेस होंगे अल्टरनेट डेज पे, और अगले दिन BA और BSc के क्लासेस होंगे, यानी एक दिन छोड़ के, ताकि वो जो सोशल डिस्टेंसिंग है उसको मेक श्योर किया जा सके। लेकिन इसमें हमने प्रिंसिपल साहिबान को ये इख्तियार दे दिया है कि मुख्तलिफ कॉलेजेस में जो स्टूडेंट की स्ट्रेंथ है वो डिफरेंट है। अगर किसी कॉलेज में उनके पास एम्पल स्पेस है और बैक वक्त वो एक नॉर्मल सूरत-ए-हाल के तहत तालीमी इदारों में क्लासेस का सिलसिला जारी रख सकते हैं तो फिर ठीक है, वो हमें लिखेंगे। हमारा जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है, हमारे ऑफिसर जाके विजिट करेंगे, वो मुतमईन होते हैं तो फिर वहां पर अल्टरनेट डेज की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। इसी तरह स्कूल्स में भी यही तरीका कार होगा, और सबसे ज्यादा जो कंसर्न है हमारा बच्चों के हवाले से है, प्राइमरी स्कूल्स, चूंकि बच्चे जो है वो ज्यादा वल्नरेबल है कोविड के हवाले से। गो के बलूचिस्तान में ये अल्लाह का करम रहा है कि जितने भी रिपोर्टेड केसेस हमारे सामने आए हैं 1 से 10 साल बच्चों के, उनमें कोरोना का जो तनासुब रहा है रिपोर्टेड केसेस में 7% रहा है, लेकिन फर्टिलिटी रेट जो है वो 0% रहा है। लेकिन उसके बावजूद भी हम कोई रिस्क नहीं ले सकते इस डेटा की बुनियाद के बावजूद भी। बच्चों का भी ये होगा कि अल्टरनेट डेज में मुख्तलिफ क्लासेस, क्योंकि बलूचिस्तान के रूरल एरियाज में ऐसे स्कूल्स हैं जहां 1 से 2 टीचर से ज्यादा नहीं है, और 2 टीचर जो है वो तमाम SOPs पे अमल दरामद कराना बच्चों के लिए मुश्किल होगा। तो उस स्ट्रेंथ को मद्देनजर रखते हुए, बच्चों की तादाद स्कूल में कम रखते हुए अल्टरनेट डेज में क्लासेस होंगे। अगर किसी स्कूल में रूरल एरियाज में बच्चों की तादाद कम है तो फिर ठीक है, रेगुलर बेसिस पे नॉर्मल जो स्कूल के निज़ाम औकात होते हैं उसी के मुताबिक वो उनको तालीम फराहम कर सकते हैं। बच्चों की हद तक प्राइमरी स्कूल में उस्ताद तो वैसे भी पेरेंट्स का दर्जा रखता है, लेकिन अब ज्यादा उनके ऊपर एक बर्डन आ रहा है कि बैक वक्त प्राइमरी स्कूल में उस्ताद टीचर भी होगा और उनका पेरेंट भी होगा। एज अ पेरेंट जो है बच्चों का मास्क का इस्तेमाल, सैनिटाइजर, सोशल डिस्टेंसिंग, और बच्चों को एक दूसरे के
قریب آنے سے روکنا یہ استاد کی ذمہ داری ہوگی، اور ہمارے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جو ٹیمیں ہیں وہ سرویلنس ٹیمیں ہم نے کانسٹیٹیوٹ کیے ہیں، وہ وہاں پہ مختلف اوقات میں سرپرائز وزٹ کرتے ہوئے اس تمام جو صورتحال ہے اس کا جائزہ لیتے رہیں گے۔ ہمارا ایک خدشہ تھا، ہماری ریزرویشن تھے کہ فوری طور پہ اسکول نہ کھولے جائیں، اور اس کی وجہ بنی ہے 25 اگست کے بعد بلوچستان میں اگین کورونا کے کیسز کا بڑھنا، خصوصاً سپٹمبر کا جو پہلا ہفتہ رہا ہے اس میں آپ کے کیسز بڑھے ہیں۔ ہم نے 2775 ٹیسٹ کنڈکٹ کیے ہیں اس ایک ہفتے میں، اور اس میں 440 کیسز وہ پازیٹیو رپورٹ ہوئے ہیں، جو بنتے ہیں 16%، اور اسی ایک ہفتے میں 4 ڈیتھس بھی ہوئے ہیں، جبکہ پچھلے مہینے اگست میں پورے مہینے میں 5 ڈیتھس ہوئے تھے، سپٹمبر کے پہلے ہفتے میں 4 ہو گئے، اگست کے پہلے ہفتے میں 1 ڈیتھ واقع ہوا تھا۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں، اگست میں ہم نے کیے تھے 2277 ٹیسٹ، اور اس میں ٹوٹل کیسز رپورٹ ہوئے تھے صرف اور صرف 92، جو بنتے تھے 4%، یعنی پچھلے مہینے 4% کا آپ کا کورونا کے اضافے کا تناسب رہا، اب 16% ہے اس ایک ہفتے میں۔ اگر اس تناسب سے کیسز بڑھنا شروع ہوئے تو ہمیں خطرہ ہے کہ کہیں خدا نخواستہ واپس جون اور مئی کی جو ایک کنڈیشن تھی، جو ایک صورتحال تھی، اس میں ہم واپس نہ چلے جائیں۔ اسی طرح ریکوری ریٹ جو ہے ہمارا 91% سے ڈکلائن ہو کے 89% پہ آیا، جو اگین زیادہ تو فرق نہیں، لیکن تشویش کی بات ضرور ہے۔ ایکٹیو کیسز جو ہمارے 950 960 کے ایوریج میں رہ گئے تھے وہ بھی بڑے ہیں، اور وہ اب ہو گئے 1315، یعنی 365 ایکٹیو کیسز کا اضافہ۔ تو یہ وہ صورتحال ہے کہ اس کو دیکھتے ہوئے ہم عوام سے گزارش کر رہے ہیں، ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ عوام SOPs کا خیال رکھیں۔ ایک نئی سرچ کورونا میں آ سکتی ہے، میں نہیں بتا رہا، یہ جو ڈیٹا ہے وہ یہ بتا رہا۔ بولان میڈیکل کالج اسٹوڈنٹس کے کنسرنز تھے، ان کے ایشوز تھے، کافی عرصے سے وہ مختلف مراحل میں احتجاج بھی کرتے رہے، اب بھی انہوں نے احتجاج کیا، بھوک ہڑتالی کیمپ انہوں نے اسٹیبلش کیا، اور چونکہ یہ جو یونیورسٹی ہے میڈیکل از گورنڈ بائی آنریبل گورنر صاحب، تو ہم اس میں ڈائریکٹ جو ہے زیادہ اس میں انوالو نہیں ہو سکتے تھے، اور جو ان کے کنسرنز تھے، ایشوز تھے، ہم گورنر سیکریٹریٹ میں گورنر صاحب سے ہم نے ہمیشہ وہ ٹیک اپ کیا۔ تو کل وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال صاحب نے جتنے بھی اسٹوڈنٹس، امپلائیز ہیں اور جو ڈاکٹرز ہیں، ان کے ایک مشترکہ وفد کو انوائٹ کیا CM سیکریٹریٹ، اور ایک تفصیلی نشست ہوئی، اور اس میں ان کے جو مین جو ڈیمانڈز تھے، خصوصاً ان کا ایک اہم ڈیمانڈ تھا کہ جو ایکٹ ہے بولان یونیورسٹی آف میڈیکل سائنسز کا، اس میں امینڈمنٹ انہوں نے پروپوز کیے، تو یہ جو ان کا مطالبہ ہے ہم نے قبول کیا، اور 9 سپٹمبر کو جو کیبنٹ کا میٹنگ ہے اس میں اس کو ہم ٹیبل کریں گے، اور اس میں جو ابہام ہے، جو ایمبیگویٹیز ہیں، جو رکاوٹ ہیں اسٹوڈنٹس کے آگے بڑھنے میں، جو اکثر اسٹوڈنٹس کو اس بات پہ مجبور کرتے ہیں کہ اس کی وجہ سے وہ آ کے دھرنا دیتے ہیں یا احتجاج کرتے ہیں یا کلاسز کا بائیکاٹ کرتے ہیں، یہ ایمبیگویٹیز ہم نے ختم کرنے کا فیصلہ کیا، اور فوری طور پہ ایک نوٹیفیکیشن کے تحت جو امپلائیز کو درپیش مسائل تھے وہ ہم نے حل کیے۔ اس ایکٹ میں سیکشن 53 ہے ریموول آف ڈیفیکلٹیز، اس کے تحت گورنر صاحب سے ہم نے ٹیک اپ کیا، اور ریموول آف ڈیفیکلٹیز کے تحت جو بھی ہرڈلز، جو رکاوٹیں اسٹوڈنٹس یا امپلائیز کے رستے میں حائل تھے وہ ہم نے ہٹا دیے۔ مزید ان پرنسپل جو امینڈمنٹ ہے ایکٹ، اس کو ہم امینڈ کریں گے، یہ ٹیبل ہو رہا ہے، اور وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال صاحب کا یہ کمٹمنٹ ہے کہ احتجاج ہو یا نہ ہو، ہم نے اس ایکٹ کو ہم نے امینڈ کرنا ہے اور اسٹوڈنٹس کے مسائل حل کرنے ہیں۔
ہم چاہتے ہیں بلوچستان گورنمنٹ جو ہم نے یونیورسٹیز کو جو ان کی گرانٹس میں ہم نے اضافہ کیا ہے، تعلیمی بجٹ میں ہم نے 13% اضافہ کیا ہے، اسٹوڈنٹس کو تعلیم دینے کے لیے، ان کو تڑوں پہ بٹھانے کے لیے نہیں. ہم کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ ہمارے اسٹوڈنٹ کا ایک منٹ بھی وہ ضائع ہو. تو یہ ہماری کمٹمنٹ ہے، ہم نے ان کے ساتھ کمٹمنٹ کی ہے، ان کا بڑا شکر گزار ہیں، انہوں نے بھوک ہڑتال کل ختم کیا. ایک اور ایشو، ہمارے سابق رکن بلوچستان اسمبلی عبدالمجید خان اچکزئی صاحب 20 جولائی 2017 کو آپ سب جانتے ہیں کوئٹہ میں ایک لینڈ کروزر نے ایک جو پولیس سارجنٹ تھے ٹریفک کے، ان کو کچل دیا تھا. پھر یہ کیس جو ہے عدالتوں میں چلتا رہا. تو چند روز قبل کوئٹہ کے ماڈل کورٹ نے اس پہ فیصلہ دیتے ہوئے اکیوزڈ مجید اچکزئی صاحب کو انہوں نے باعزت بری کیا ہے. اب اس کے بعد چونکہ اس میں ہماری جو پولیس ڈپارٹمنٹ ہے وہ فریق تھی، پارٹی تھی، پولیس ڈپارٹمنٹ نے کل یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم ہائر کورٹ میں اپیل پہ جائیں گے. اور میڈیا نے کل اس پہ پوچھا ہے، ہم نے میڈیا کو رسپونڈ کیا ہے، بلوچستان گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے. اور یہ فیصلہ جو ہے میرٹ پہ، لیگل رائٹ کے طور پہ، ایک کل سے یہ ایک تصور قائم ہوا ہے یا کوئی میسج اس طرح کنوے کرنے کی کوشش کی ہے یا اس کو اس طرح بائی کیا گیا ہے کہ بلوچستان گورنمنٹ شاید کسی کو وکٹمائز کرنا چاہ رہا ہے یا کسی کے ساتھ اختلاف ہے. ہم واضح الفاظ میں کہتے ہیں کہ بلوچستان گورنمنٹ کا کسی فرد واحد کے ساتھ، کسی کے ساتھ نہ ہمارے اختلاف ہے، نہ کوئی ایسا ایشو ہے. یہ جو اویلیبل ریمیڈیز ہیں ان ہمارے جو لیگل سسٹم میں، وہ یہی ہیں کہ ایک کورٹ میں آپ جاتے ہیں، وہاں سے آپ کے اگینسٹ فیصلہ اگر ہا جاتا ہے تو اس سے جو ہائر فورم ہے وہاں پہ جا کے آپ اپنا اپیل جو ہے دائر کرتے ہیں. یہ ایک سسٹم ہے. آئے روز ہر فرد، ہر ادارہ، ہر اینٹی، کوئی کارپوریشن ہے، سول کیسز ہیں یا کرمنل کیسز ہیں، جو بھی مقدمات ہیں اس میں ایک طریقہ کار رائج ہے. اسی ریمیڈی کو بلوچستان گورنمنٹ نے اویل کیا. اور میڈیا نے کل یہ بھی کچھ سوالات اٹھائے کہ شاید بلوچستان گورنمنٹ نے محترم مجید اچکزئی صاحب کو فیور دیتے ہوئے ایسا ایٹماسفیئر پیدا کیا، گورنمنٹ نے انفلوئنس کیا اس کیس کو اور وہ بری ہو گئے. یہ تصور بھی غلط ہے. نہ ہم نے کسی کو انفلوئنس کیا ہے، نہ عدالتی معاملات میں بلوچستان گورنمنٹ نے کبھی مداخلت کی ہے، نہ کرے گا اور نہ ہی ہمارا کوئی رائٹ بنتا ہے. عدالتیں آزاد ہیں، اپنے طور پہ جو فیصلے کرتے ہیں میرٹ پہ کرتے ہیں. ایک طریقہ کار ہے، ایویڈنس لیڈ ہوتا ہے اور میرٹ پہ دیکھتے ہوئے عدالتیں فیصلہ کرتی ہیں. انہوں نے ایک فیصلہ کیا ہے، گورنمنٹ اس کو آگے ہم اپیل میں جا رہے ہیں. آگے بھی آنریبل ہائی کورٹ نے اس پہ فیصلہ کرنا ہے. جو بھی فیصلہ کرے گا لازم بات ہے وہ قابل قبول ہوگا. ہم سب کا احترام کرتے ہیں، عدالتوں کا احترام کرتے ہیں. بلوچستان گورنمنٹ فیئر پلے، جسٹس پہ ہم یقین رکھتے ہیں، کسی وکٹمائزیشن پہ بھی یقین نہیں رکھتے اور کسی کو فیور دیتے ہوئے انڈی فیور پہ بھی ہم یقین نہیں رکھتے. ہمارا فوکس کسی بھی اختلاف پہ نہیں، ہمارا فوکس صرف اور صرف بلوچستان گورنمنٹ کی جو اسکیمات ہیں، جو ڈیولپمنٹ ہے، بلوچستان میں جو پاورٹی ہے، جو ان امپلائمنٹ ہے، اس کے خاتمے پہ، ہیلتھ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو بہتر کرنے پہ، انڈسٹریلائزیشن کی طرف جو ہماری اسکیمات ہیں. 2500 کلومیٹر ہم نے پچھلے سال انفراسٹرکچر ڈیولپ کیا. 2700 کلومیٹر صرف پروونشل پی ایس ڈی پی سے ہم کر رہے ہیں. تعلیمی ادارے بنا رہے ہیں، اپنے لوگوں کو روزگار دے رہے ہیں. آئے روز جابز جو ہے وہ آپ کے سامنے ہیں، اناؤنس ہو رہے ہیں اور انشاءاللہ سارے جابز ہم میرٹ پہ اپنے نوجوانوں کو فراہم کریں گے. یہی ہمارا موٹو ہے، یہی ہمارا پالیسی ہے، یہی ہمارا اسٹریٹجی ہے. اور اگین آخر میں جیسے میں نے گزارش کی آپ سے کہ سپٹمبر کے پہلے ہفتے میں ہمارے کیسز جو ہے گزشتہ 2 ماہ کے مقابلے میں پر ویک تناسب کے لحاظ سے اس میں اضافہ ہوا ہے. اور اضافہ یہ اگر آگے بڑھتا جاتا ہے تو مشکلات کا سامنا ہمیں ہوگا، خدا نخواستہ. اور پھر کوئی اب تک ویکسین آیا بھی نہیں ہے. لوگوں کو یہ بات سمجھ جانی چاہیے کہ واحد جو ٹریٹمنٹ ہم نے جو فراہم کیا یا جو کر سکتے تھے یا جو دنیا کر رہی ہے وہ صرف اور صرف یہ کہ لاک ڈاؤن کی طرف جایا جائے. اگر حالات اس طرح بگڑتے رہے، عوام نے تعاون نہیں کیا، کیسز بڑھتے رہے، تو پھر عوام کے ہی تحفظ کی خاطر ہمیں اگین لاک ڈاؤن کی طرف جانا ہوگا. بہت شکریہ. کوئٹہ کے ہوائی علاقوں میں بھی ایسے اسکول ہیں جہاں پر پانی کا نظام نہیں ہے اور
नहीं है, गाड़ी नहीं है, फिर वहाँ पर किस तरह से स्कूल देखें, 770 स्कूल शेल्टरलेस स्कूल्स हैं, 740 स्कूल जिनमें हमने वॉश की फैसिलिटीज़ फराहम कर दी हैं। काफ़ी सारे स्कूल्स में वो जो आप डेटा बता रहे हैं रूरल में कुछ ज़रूर होंगे इस तरह के, लेकिन वो ये पास का गवर्नमेंट नहीं। हमने 740 स्कूल में सिर्फ वॉश की फैसिलिटीज़ फराहम की हैं। एक आध स्कूल ज़रूर होंगे, आई डू एग्री, वहाँ पे भी हम जो ज़ाहिर हमारे बच्चे हैं, पानी के बगैर तो ज़िंदगी नहीं है, तो पानी फराहम करना उनका जो भी उनकी रिक्वायरमेंट है। और अब तो पानी से बात आगे बढ़ गई, हमने सैनिटाइजर भी फराहम करने हैं, हमने मास्क भी फराहम करने हैं, हमने मेक श्योर भी करना है उस पर अमल दरामद। जी नहीं, हम फराहम करेंगे। आप सही कह रहे हैं। देखें, यही तो कंसर्न है कि सबसे आखिर में हमने प्राइमरी स्कूल खोलने का फैसला किया, और इस दफा पेरेंट्स को भी थोड़ा सा ज्यादा बर्डन लेना पड़ेगा। अपने तौर पे वो भी स्कूल में जाएं, वो देखें कि उसके बच्चे को मास्क पहना जा रहा है, हैंड सैनिटाइजर का इस्तेमाल हो रहा है, सोशल डिस्टेंसिंग हो रहा है, टीचर गफलत का मुजाहरा तो नहीं कर रहा। और आखिर में मैं ये जरूर बताऊंगा, किसी ने अगर गफलत बरता, एसओपी की वायलेशन पे हमने सैकड़ों शहरियों को अरेस्ट किया है, जुर्माने आयद किए हैं, शॉप सील किए हैं। टीचर्स ने कहीं गफलत पर का, हमारी जो सर्विलेंस टीमें हैं वो वहां पे जाएंगे, जहां पे इग्नोरेंस नजर आया वहां पे कानून एक्शन में आएगा, उनके खिलाफ भी हम कार्रवाई करेंगे। इस पे हमारा रिजर्वेशन था बलूचिस्तान गवर्नमेंट का। हम इस पे सोच रहे थे कि जो सर्द इलाके हैं वहां पर 1-2 महीने में अगर तालीमी इदारे में तालीम का सिलसिला शुरू भी हो जाए, उसके बाद एग्जामिनेशन लेना ये एक इशू है, ये हमारे कंसर्न्स थे। लेकिन तय ये पाया कि अब स्कूल जब खुल रहे हैं 30 सितंबर के बाद हम देखेंगे, अगर कोरोना नहीं बढ़ता, नॉर्मल सूरत हाल होती है, तो फिर जो सर्द इलाके हैं वहां पे मुमकिन है कि हम तातीलात इस दफा ना हो, उनको खत्म करें, और फिर स्कूल में जो है ईटर की जो सहूलत है वो हम फराहम कर सकें। तो ये 30 सितंबर के बाद, अब चूंकि टाइम है अभी तक 1-2 महीने, इसमें हम तमाम सूरत हाल का जायजा लेते हुए बेहतर से बेहतरीन फैसला करेंगे स्टूडेंट्स के हक में इंशाअल्लाह। कोई फोर्स नहीं कर सकता। लॉकडाउन हमने किया, जो शॉपकीपर्स थे उनको ये इश्यूज थे, टेनेंट्स को ये इश्यूज थे, जो ओनर्स थे शॉप्स के वो इसी तरह के लेटर्स इशू करते थे अपने टेनेंट्स को, उनको फोर्स करते थे। हमने एक नोटिफिकेशन जारी किया कि लॉकडाउन के दौरान कोई भी किसी शॉपकीपर को रेंट्स के लिए फोर्स नहीं कर सकता, ना ही प्राइवेट स्कूल्स के जो ओनर्स हैं वो तंग कर सकेंगे। पहले भी वो कहते रहे, प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, धमकियां देते रहे कि हम अपने तौर पे स्कूल खोल रहे हैं, क्या वो खोल सके? गवर्नमेंट ये फैसला करेगी। हमने ये फैसला किया तभी स्कूल खोल रहे हैं। हम ये फैसला कर रहे हैं कि तमाम स्कूल में एसओपीज पे अमल दरामद होगा तो होगा। हम जब ये कह रहे हैं कि किसी टीचर ने, चाहे प्राइवेट या पब्लिक स्कूल में, अमल दरामद हमें जहां नजर नहीं आया, हमारी सर्विलेंस टीमें, हम उनको अरेस्ट करेंगे। कानून सबके लिए बराबर है, कोई किसी से फीस नहीं ले सकता, जो उनका राइट है वो ले सकता है। उसके अलावा ये जो फोर्स का लफ्ज है, इसका बलूचिस्तान में कोई गुंजाइश नहीं। किसी पेरेंट को कोई टीचर, कोई प्राइवेट स्कूल का ओनर उसको फोर्स नहीं कर सकता। देखें, हमने जब कल ये फैसला किया, सोशल मीडिया पे तमाम स्टूडेंट्स ने इसको अप्रिशिएट किया, एपका ने, वर्कर्स एसोसिएशन ने, वो उठ के चले गए और वो इस बात पे खुश हैं। अमेंडमेंट जो उन्होंने सजेस्ट किए थे रिटर्न में हमारे साथ है, उसके मुताबिक हम अमेंडमेंट कर रहे हैं, उसको पब्लिक करेंगे। फैसला पब्लिक ने करना है, फैसला हम थोड़ी करते हैं। हमारी परफॉर्मेंस है, हमारे बलूचिस्तान के आवाम के लिए जो सर्विसेज हैं, जो खिदमात हैं, हमने कभी नहीं कहा कि हम इसका क्रेडिट लेते हैं। ये फैसला आवाम ने करना है, हमने नहीं करना, हमने खिदमत करना है। मैंने कहा है कि तफसीली फैसला मजमाना दर्जे की जमहूरियत है, उसके आने के बाद कानूनी पहलू देख कर आला अदलिया का दरवाजा खटखटाएंगे। महकमा पुलिस चूँकि हुकूमत का ही हिस्सा है, क्या मौजूदा हुकूमत के एहसाना जो है वो भी एक कह कि हम आला अदलिया के पास जाना चाहते हैं, CCTV फुटेज मौजूद है, क्या मौजूदा हुकूमत उस फैसले के खिलाफ आला अदलिया के पास जाएगी, उस फैसले की कोई तहकीकात मजीद आगे बढ़ाएगी, उनके एहसाने के साथ मिलेंगी? क्योंकि कहा जा रहा है कि जो CCTV
रिपोर्टें जो तमाम तर सबूत मौजूद है। सबूत, एविडेंस लीड करना, एविडेंस को सुनना, एविडेंस को देखना, उस केस को लीड करना, ये गवर्नमेंट का काम नहीं है, ये मोअज़्ज़ज़ अदालतों का काम है। जो भी शवाहिद मौजूद हैं, प्रोसिक्यूशन है, उनके वकला हैं, हमारे पुलिस डिपार्टमेंट का, वो हम जो है अपना केस स्टैब्लिश करेंगे, उसको प्लीड करेंगे, फैसला अदालतों ने करना है। और मैंने कह दिया कि हायर फोरम पे अपील भी हम जा रहे हैं, तो हम जा रहे हैं। थैंक यू जी। नहीं, हमल दरामद हमारा जो है टूरिज्म के साथ साथ तमाम मामला ज़िंदगी कोविड की वजह से रुक गए थे, अब इंशाल्लाह बहाल हो रहे हैं। और ज़ियारत के साथ साथ हमारे 7 साइट जो टूरिस्ट साइट्स है इको टूरिज्म का, ये जो हमारा कोस्टल एरिया है वहाँ पर भी इस्टेब्लिश हो रहा है। ज़ियारत है, शाबान है, उसको हम डेवलप कर रहे हैं, चेयर लिफ्ट लगाएंगे और उसकी जो सड़कें हैं वो भी हम बना रहे हैं। इसके लिए स्टीयरिंग कमेटी चीफ सेक्रेटरी साहब के सरबराही में वो हमने कॉन्स्टिट्यूट किया, लेकिन चूंकि कोविड की वजह से ये मामला रह गए थे। अब आप देखेंगे इन सब पे इंशाल्लाह काम होगा। बहुत शुक्रिया।